अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का टॉपिक वुमेन एजुकेशन इन पाकिस्तान तालीम नस्वां है। जैसा कि हम सब जानते हैं, पाकिस्तान वो मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर बना है। इस तरह ऑटोमेटिकली इस्लाम के तमाम कवानीन पाकिस्तान के आइन का हिस्सा हैं। इस्लाम में तालीम मर्द और औरत दोनों के लिए लाजिम करार दी गई है। हदीस है, इल्म हासिल करना हर मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। इस हदीस की रूह से साबित होता है कि इस्लाम में औरतों की तालीम पर किसी किस्म की कोई पाबंदी या इनइक्वालिटी नहीं है एज़ कम्पेयर टू मैन। तालीम के मामले में भी इस्लाम में मर्द और औरत में किसी किस्म की कोई तफरीक नहीं रखी गई। इस्लाम में तालीम नस्वां पर कोई हर्डल नहीं रखी गई, बल्कि इसे औरतों पर लाजिम करार दिया गया है। पाकिस्तान के आइन में भी औरतों की तालीम में किसी किस्म की कोई हर्डल नहीं रखी गई। आर्टिकल 25 talks about equality of every citizen in Pakistan. Article 25A of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan says that education is a fundamental right. जब ये कहा गया है कि education is a fundamental right, तो इसमें मर्द, औरत और दूसरे जेंडर्स भी शुमार होते हैं। हमारा आइन औरत की तालीम के लिए तमाम दरवाजे खोले हुए हैं। दोनों पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो औरतों की तालीम में कोई रुकावट नहीं है, ना ही दीन में और ना पाकिस्तानी कानून में। इसके बावजूद जब हम ग्राउंड रियलिटीज़ देखें तो हमें बिल्कुल मुख्तलिफ तस्वीर नज़र आती है। पाकिस्तान में जब बात औरत की तालीम पर आती है तो हम देख सकते हैं कि पाकिस्तान ख़वातीन को तालीम का हक़ देने में बिल्कुल नाकाम रहा है और हम दुनिया के बदतरीन ममालिक में शामिल हैं। सेकेंडली, पाकिस्तान में बॉयज़ की इनरोलमेंट गर्ल्स की निस्बत ज़्यादा है। हम देख सकते हैं कि पाकिस्तान में औरतों की तालीम की सिचुएशन कितनी ड्रास्टिक है। इसी तनाजुर में कुछ फैक्ट्स पर बात करते हैं। पाकिस्तान में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में मेन एंड वुमेन की इनरोलमेंट में वाज़ेह फ़र्क है। प्राइमरी से हायर सेकेंडरी लेवल तक, जिसे हम सादा अल्फाज में क्लास 1 से 12वीं क्लास तक की स्टडी कहते हैं, ये डिफरेंस इतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन डिग्री लेवल यानी यूनिवर्सिटी लेवल पर यह डिफरेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। डिग्री लेवल पर दो किस्म के फैक्ट्स हैं, जिन्हें हम पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ और प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में डिवाइड करेंगे। पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में वुमेन की इनरोलमेंट मैन से ज़्यादा है। इसकी वजह यह है कि गर्ल्स स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग होती हैं, वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में मार्क्स ज़्यादा गेन करती हैं। यही वजह है कि पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में वुमेन स्टूडेंट्स ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू मैन। पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में या तो तालीम फ्री होती है या बहुत सस्ती होती है। यही वजह है कि वालिदैन लड़कियों की डिग्री लेवल तालीम के लिए मान जाते हैं अगर उन्हें एडमिशन मिल जाए, जबकि प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में ये परसेंटेज कम्प्लीटली डिफरेंट है। ये डिफरेंस हमारी लड़कियों की तालीम के बारे में सोच को वाज़े करता है। प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ में बॉयज़ की इनरोलमेंट की तादाद ज़्यादा इसीलिए है कि मोस्टली पेरेंट्स यही सोचते हैं कि जो पैसा वो अपने बेटे पर स्पेंड कर रहे हैं ये एक सिक्योर इन्वेस्टमेंट है, जबकि लड़कियों पर स्पेंड किए गए पैसे वेस्ट होंगे ड्यू टू देयर मैरिज और समथिंग एल्स। अब हम इस डिस्पैरिटी की वजूहात देखते हैं। पहली वजह पेट्रियार्कल जेंडर रोल, पिदराना सिनफी किरदार। जैसा कि हम जानते हैं, पाकिस्तान एक पेट्रियार्कल थिंकिंग रखने वाली कंट्री है, इसलिए पाकिस्तान की मेजॉरिटी पेट्रियार्कल सोच की हामिल है। पाकिस्तानी सोसाइटी में मेजॉरिटी घरानों में बेटों का रोल है कमाना और घर चलाना, इसलिए उनकी तालीम पर ज़्यादा जोर दिया जाता है, जबकि लड़कियों ने शादी के बाद दूसरे घर चले जाना है। ये सोच बहुत बड़ी वजह है औरतों की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में कम इनरोलमेंट होने की। दूसरी वजह सोशियो इकोनॉमिक हर्डल्स हैं, समाजी इक्तसादी रुकावटें। पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जहाँ मर्द और औरत की सोशल ड्यूटीज़ में वाज़ेह फ़र्क रखा जाता है। मर्दों की ज़िम्मेदारी होती है कि वो अर्न करें और घर का तमाम खर्च संभालें, जबकि औरत के ज़िम्मे घरेलू काम होते हैं लाइक सफाई, केटरिंग, गेस्ट्स को डील करना वगैरह, और ये सब काम औरत बग़ैर उजरत के करती है। ये नेचर ऑफ वर्क औरतों को मजबूर करता है कि वो घर रहें और अपनी ड्यूटीज़ पूरी करती रहें, जिस वजह से न सिर्फ औरत अपनी डिग्री लेवल की तालीम के लिए हॉस्टल्स या यूनिवर्सिटीज़ में नहीं जा सकती, बल्कि ये औरत के लोअर स्टेटस की भी वजह बनता है। तीसरी वजह टेररिज्म है। दहशतगर्दी भी औरतों की तालीम में हायल बहुत बड़ी रुकावट है। पाकिस्तान कंटिन्यूसली तकरीबन 1.5 दहाई से दहशतगर्दी के ख़तरे से दो चार है और पाकिस्तान मुसलसल दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा है। मैं सलाम पेश करता हूँ हमारी आर्म्ड फोर्सेस को, जिन्होंने पाकिस्तान को महफूज मुल्क बनाने के लिए बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। अब टॉपिक की तरफ वापस आते हैं।
دہشت گردی نے پاکستان کی ساکھ کو بہت بری طرح متاثر کیا ہے، اور جہاں اس کا اثر ہر شعبے پر پڑا ہے، وہیں اس سے پاکستان کا تعلیمی سسٹم بھی بہت زیادہ متاثر ہوا ہے۔ طالبان بچیوں کی تعلیم کے سخت خلاف ہیں، اور اسی تناظر میں انہوں نے KPK کے سکولز کو بری طرح ٹارگٹ کیا ہے۔ KPK میں 710 سکولز دہشت گردی کا نشانہ بنے، اور سوات میں 401 سکولز دہشت گردی کا نشانہ بنے۔ پشاور APS واقعہ اور سوات میں ملالہ یوسفزئی پر اٹیک کا واقعہ پاکستان کی ساکھ کو عالمی سطح پر متاثر کرنے میں انفرادی حیثیت رکھتا ہے۔ اس طرح دہشت گردی بھی ایک مین وجہ ہے جس وجہ سے عورتوں کی تعلیم بے حد متاثر ہوتی ہے۔ چوتھی وجہ رورل اربن ڈیوائیڈ، دیہاتی اور شہری تقسیم۔ پاکستان کی تقریباً 68% آبادی دیہات میں رہتی ہے۔ شہروں میں رہنے والی خواتین کے پاس اپنی تعلیم جاری رکھنے کے مواقع ہوتے ہیں، لیکن دیہات میں رہنے والی خواتین کو اپنی تعلیم جاری رکھنے میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دیہات میں خواتین کا لٹریسی ریٹ صرف 12% تک محدود ہے۔ اگر دیکھا جائے تو پرائمری لیول میں خواتین کی انرولمنٹ کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن پرائمری سے ہائر سیکنڈری لیول تک خواتین کا انرولمنٹ ریٹ تیزی سے ڈیکریز ہوتا ہے۔ صرف 3% خواتین جن کی ایوریج ایج 17 سے 23 تک ہوتی ہے، ہائر لیول کی ایجوکیشن کا موقع اویل کر پاتی ہیں۔ اس طرح رورل اور اربن ایریاز میں خواتین کی تعلیم میں واضح فرق پاکستان میں خواتین کی تعلیم کے سٹیٹس کو متاثر کرتا ہے۔ پانچویں وجہ پاورٹی، غربت ہے۔ پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے، اور پاکستان کی آبادی کا بہت بڑا حصہ غربت کی لکیر سے نیچے کی زندگی گزار رہا ہے۔ اس طرح کی صورتحال میں والدین کے لیے اپنے بچوں کو پڑھانا بہت بڑا چیلنج بن جاتا ہے۔ ایسی صورتحال میں والدین لڑکوں کی تعلیم کو ترجیح دیتے ہیں، جسے وہ بمشکل سپورٹ کر پاتے ہیں۔ اس طرح غربت بھی خواتین کی تعلیم کے حصول میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ 6 نمبر پر کو ایجوکیشن، مخلوط تعلیمی سسٹم ہے۔ پاکستان میں والدین اپنی بچیوں کو ایسے کالجز اور یونیورسٹیز میں بھیجنے سے کتراتے ہیں جہاں کو ایجوکیشن سسٹم ہو۔ اس کی وجہ پاکستانی ٹریڈیشنز اور نارمز ہیں۔ اس طرح کو ایجوکیشن بھی مین اینڈ ویمن ایجوکیشن ڈسپیرٹی کی وجہ ہے۔ 7ویں وجہ آنر، غیرت ہے۔ پاکستان کے بیشتر علاقہ جات میں خواتین کی تعلیم کو فیملی آنر، خاندان کی غیرت سے منسوب کیا جاتا ہے۔ اگر بچی تعلیم کے حصول کے لیے باہر جاتی ہے تو اسے فیملی آنر کے خلاف سمجھا جاتا ہے۔ اس طرح بہت سی فیملیز اپنی بچیوں کو سکولز جانے کی اجازت نہیں دیتی، جس سے بچی کی تعلیم متاثر ہوتی ہے۔ یہ مین وجوہات ہیں جو خواتین کی تعلیم کے حصول میں بہت بڑی رکاوٹ ہیں۔ اس ڈسپیرٹی کو ختم کرنے کے لیے ہم کچھ تجاویز پر غور کریں گے۔ نمبر 1، ڈسٹرکٹ لیول پر حکومت کو لڑکیوں کی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں زیادہ سے زیادہ انرولمنٹ کو انشور کرنا چاہیے، جس کے لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ لڑکیوں کے انرولمنٹ کے لیے انسینٹیوز دیں تاکہ بچیوں کی انرولمنٹ بڑھ سکے۔ سیکنڈ، بچیوں کی تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے حکومت کو پبلک اویئرنیس اسکیمز لانچ کرنی چاہیے اور موبلائزیشن کی جانی چاہیے، خاص طور پر دیہات میں۔ اس تناظر میں میڈیا، NGOز اور پبلک سیکٹرز کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا اور لوگوں میں خواتین کی تعلیم کی اہمیت بیان کی جانی چاہیے۔ تھرڈ، بچیوں کے لیے بھی ٹیکنیکل ووکیشنل پروگرامز متعارف کروائے جانے چاہیے۔ اس طرح جو والدین اپنی بچیوں کو تعلیم دلوانے کے حق میں نہیں ہیں، ہو سکتا ہے وہ اپنی بچیوں کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دلوانے کے لیے رضامند ہو جائیں۔ فورتھ، بچیوں کے وظیفے متعارف کروائے جانے چاہیے تاکہ والدین کو حکومت کی جانب سے فنانشل سپورٹ مل سکے اور اس طرح بچیوں کو تعلیم مل سکے۔ حکومت پنجاب میٹرک لیول تک بچیوں کو وظیفے دیتی ہے۔ ففتھ، یونیورسٹیز کو ڈسٹنس لرننگ کی سہولیات دینی چاہیے۔ اس طرح جن بچیوں کو ان کے والدین یونیورسٹی میں پڑھنا الاؤ نہیں کرتے، وہ گھر بیٹھے تعلیم حاصل کر سکتی ہیں۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی یہ سہولت فراہم کرتی ہے، لیکن اس کی ڈگری زیادہ ویلیو نہیں رکھتی۔ اس لیے تمام یونیورسٹیز کو یہ فیسلٹی انٹروڈیوس کروانی چاہیے۔ سکس، گورنمنٹ کو خواتین کے لیے اسپیشل وظیفے اناؤنس کرنے چاہیے۔ اس طرح خواتین اپنی ہائر ایجوکیشن کو کنٹینیو کر سکیں گی۔ دوستو، گھر، معاشرے اور ملک کی ترقی کے لیے جس طرح مردوں کا تعلیم یافتہ ہونا ضروری ہے، اسی طرح خواتین کا بھی تعلیم یافتہ ہونا بہت ضروری ہے۔
خواتین ہمارے ملک کی 51% آبادی کا حصہ ہیں۔ اگر ہم اپنے ملک کی 51% آبادی کو دیوار سے لگائے رکھیں گے، انہیں معاشرے اور ملک کی ترقی میں رول پلے نہیں کرنے دیں گے، تو یاد رکھیں نہ تو ہم ایک بہترین معاشرہ تشکیل دے سکتے ہیں اور نہ ہی ہم کبھی ترقی یافتہ ملک بن سکتے ہیں۔ I would encourage everyone to support women education in Pakistan. Pakistan زندہ باد۔